बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व सल्लि अला अल-मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आलिहि या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन ला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ातु लिकुल्लि हौलि मिनल अहवालि मुक्तहिमी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सलातन तनजीना बिहा मिन जमीइल अहवालि वल आफ़ात व तक़्ज़ी लना बिहा जमीइल हाजात व तुताहिरना बिहा मिन जमीइ सय्यात व तरफ़ना बिहा इंदका आला दरजात तुबल्लिगना बिहा अक़सल ग़ायात मिन जमीइल ख़ैरात फ़िल हयात बादल ममात इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर वलिनब्लुवन्नकुम की तफ़सील फरमा रहे हज़रत कि दुनिया को अल्लाह पाक ने इम्तिहान गाह बताया है और इम्तिहान में सारी चीज़ें बता दी हैं बिशै मिनल खौफ वल जू व अनफुस वस्समरात कि इन चीज़ों में हम इम्तिहान लेंगे। तो इसमें सारों के लिए है, जो कामिलीन हैं उनका भी और जो आमतुन्नास हैं उनका भी। हज़रत फरमा रहे हैं कि लोग औकात को, वाक़यात को नहूसत से ताबीर करते हैं। नसूस में जा बजा इसकी तसरीह है कि नहूसत और साद का सबब ज़माना वग़ैरह नहीं है, न कोई दिन मनहूस है, न कोई महीना, न किसी मकान में नहूसत है, न किसी इंसान में, बल्कि असल नहूसत आमाल मासियत में है। अल्लाह की नाफरमानी गुनाहों में नहूसत है। मगर अफसोस इस नहूसत से इज्तिनाब का किसी को एहतमाम नहीं, बल्कि ख़ुद ब खुद अपने साथ लपेटते हैं, बुराई में पड़े रहते हैं, उड़ोने बिछोने बना रखा होता है। दूसरा असर इस वाक़े से ये लिया गया कि इस तस्करे का आदा हर साल होता है। ये मुहर्रम के ज़िक्र आ रहा, चूँकि हज़रत के बयान कुछ 100 साल पहले मुहर्रम के महीने में हुआ था। चुनांचे मुहर्रम में जा बजा शहादत नामे पढ़े जाते हैं, मजालिस अज़ा कायम की जाती हैं और इस वाक़े को सुनकर लोग बेख्तियार रोते हैं। बाज़ बुरी तरह नोहा करते हैं, रोना पीटना इसको नोहा कहते हैं। फिर शुहदा की याद में ताज़िया और आलम निकाले जाते हैं। अल्लामा इकबाल का शेर भी है कि अहले बैत तो हमें जान से आज़ीज़ हैं, लेकिन यूं ही हम शुहदा का तमाशा नहीं करते, कुछ इस किस्म के। फिर शुहदा की यादगार में ताज़िया और अलम निकाले जाते हैं। नसूस में गौर करने से मालूम हो जाएगा कि ये हालत भी खिलाफ शरअ और काबिल इस्लाह है, क्योंकि इन तमाम अमाल का खुलासा तजदीद गम और इजहार हुज़्न है कि उस गम को ताज़ा किया जाए, उसके इजहार किया जाए। हालांकि तजदीद गम और इजहार हुज़्न गम को का ज़हर करना मर्ज़ी खुदा की, खुदावंदी की बिल्कुल ख़िलाफ़ है। मर्ज़ी हक़ यह है कि रंज तबी को उसकी हद से न बढ़ाया जाए। को जो तकलीफ़ पहुँच जाए तबीयत पे, तो उसको एक ख़ास हद के अंदर रखा जाए, उससे न बढ़ाया जाए। अपनी तरफ से गम बढ़ाने का कोई सामान न किया जाए, बल्कि हक़ ताला ने तो रंज तबी के कम करने का भी सामान किए हैं। चुनांचे वो बातें तालीम फरमाई जिनके इस्तेज़ार से रंज तबी भी कम हो जाता है। इरशाद फरमाए बश्शिर साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। यानी हुज़ूर को खिताब है कि हुज़ूर को खिताब है
کہ ان صابرین کو بشارت دے دیجئے جو مصیبت پہنچنے کے وقت یہ کہتے ہیں کہ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس جملے میں ایسا مضمون سکھلایا گیا ہے جو رنج و غم کی بنیادیں اکھاڑنے والا ہے۔ تفصیل اس کی یہ ہے کہ کسی واقعے سے صدمہ جب ہوا کرتا ہے، جب وہ خلاف مرضی واقعہ ہوا ہو، اور کوئی واقعہ خلاف مرضی جب ہوتا ہے کہ ہم پہلے سے اپنے ذہن میں اس کے متعلق کوئی تجویز کر لیں کہ یوں ہونا چاہیے، جب اس کے خلاف دوسری شک ظاہر ہوتی ہے تو وہ ناگوار اور خلاف مرضی ہوتے ہیں۔ ہم نے جو منصوبے بنا رکھے ہوتے ہیں، چنانچہ کسی عزیز کی موت پر ہم کو صدمہ اس لیے ہوتا ہے کہ ہم نے یہ تجویز کر رکھے کہ ہم سے کبھی جدا نہ ہو، بس ہمیشہ پاس ہی رہے۔ حق تعالیٰ نے انا للہ میں تجویز کا استحصال کر دیا ہے کہ ہمارے منصوبے تجویزیں یہ ایک وقتی ہیں، اصل تو اللہ پاک کا منصوبہ ہے۔ فرماتے ہیں کہ تم کو یہ مضمون پیش نظر رکھنا چاہیے کہ ہم خدا کی ملک ہیں، انہی کی جو مالک ہوتے ہیں وہی حقیقی، ہمارے خدا تعالیٰ ہمارے حقیقی مالک ہیں، اور ہم ان کے مملوک ہیں، جو مالک کے قبضے میں چیزیں ہوتی ہیں، اور مملوک کی ہر چیز مالک کی ہوا کرتی ہے، تو ہماری چیز بھی خدا ہی کی ملک ہے۔ اس کے ساتھ ایک مقدمہ عقلیہ یہ ملا لو کہ تجویز کا حق مالک کو ہوتا ہے، غلام کو کسی تجویز کا حق نہیں۔ جب تجویز کا حق مالک کو ہوتا ہے تو ہمارا کسی عزیز کی مفارقت، ہم سے جدائی پر اس لیے غم کرنا کہ ہم نے اس کے متعلق یہ تجویز کر رکھا تھا کہ ہمیشہ ہمارے پاس رہے، بڑی غلطی ہے۔ آپ تجویز کرنے والے کون ہوتے ہیں؟ اس کی تو ایک ایسی مثال ہوئی کہ گھر کی مالکہ، جو گھروں میں کچن ہوتے ہیں اور الماریاں ہوتی ہیں، الماری میں برتنوں کو ایک خاص ترتیب سے رکھ دیا ہو، جو کام کرنے والے ماما کی ترتیب کے خلاف ہو، اس نے جو کیا اس کے خلاف، نیچے سے اوپر برتن رکھ دیا، اوپر سے نیچے، مثلا مالکہ نے نیچے کے برتنوں کے اوپر رکھ دیا اور اوپر والوں کو نیچے رکھ دیا۔ اب ماما یا ہمارے ہاں ماسیاں کہتے ہیں، کام کرنے والے جو بھی ہیں، اس ترکیب کو دیکھ کر نالا و شیون کرنے لگے، ہائے وے اور پیٹنا شروع کر دے اور شکایت کرے کہ ہائے میری تجویز کے خلاف کیوں ہوا، تو بتلائیے کہ آپ اس کو احمق کہیں گے یا نہیں؟ یقیناً ہر شخص اسے پاگل ہی کہے گا۔ آخر کیوں؟ اس وجہ سے کہ تجویز کا حق مال کا، جو گھر کی مالک ہے اس کو ہے، کام کرنے والے کو کسی تجویز کا حق نہیں۔ پھر حیرت ہے کہ آپ کی ادنا ملک، جو ایک چیز آپ کے گھر میں آ گئی ہے جس کے آپ اپنے آپ کو مالک کہتے ہیں، تو ایسی ہو کہ اس کے سامنے دوسروں کا حق باطل ہو، اور حق تعالیٰ کی حقیقی ملک کے سامنے آپ کی تجویز بالکل باطل نہ ہو۔ یقیناً اگر خدا کو مالک حقیقی سمجھا جاتا ہے تو آپ کو اور کسی تجویز کا حق نہ ہونا چاہیے۔ اس پہ بہت حضرت کے مضامین چلتے آ رہے ہیں کہ حقیقی پریشانی کا سبب اپنی تجویز پہ اصرار ہوا کرتا ہے کہ ہم نے جو سارے منصوبے بنا رکھے زندگی کے، کہ میرا گھر ایسے ہو، میرا اڑونا ایسے ہو، بچھونا ایسے ہو، اولاد ایسے ہو،
تو وہ جب اس کے خلاف تقدیر کا فیصلہ اس پہ پھر افسوس ہوتا ہے. اگر پہلے سے ہی یہ تجویز نہ ہو، کوشش کے مکلف ہیں لیکن سپردگی ہو تو پھر افسوس نہیں ہوتا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.